सारी साजिशों, सारी ताकतों और सारी मेहनतों के बावजूद इमरान खान का जेल से इंटरव्यू सामने आ गया और उस इंटरव्यू ने तहलका मचा के रख दिया। अभी आप ये बात सुनिए इमरान खान की जी। वो कहते हैं, मैं डेथ सेल में हूँ क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट और सियासी रहनुमाओं पर तनकीद करता हूँ। कैद तन्हाई में बुनियादी हकूक से महरूम हूँ। ये नफ्सियाती हरबे इस्तेमाल करके मुझे तोड़ना चाहते हैं, लेकिन मेरा अल्लाह पर पुख्ता यकीन है। मजबूत रहता हूँ। अपने आप को जहनी तौर पर तेज रखने के लिए वर्जिश और किताबों का मुतालिया करता हूँ। इमरान खान का सहाफी मेहदी हसन को जेल से सवालों का जवाब। अब एक और इमरान खान की बात सुने, कहते हैं, मेरा पैगाम हमेशा वाज़ेह रहा है, फौज को अपनी आईनी हदूद के अंदर रहना चाहिए। जब भी इन्होंने इससे आगे बढ़कर अपने ही लोगों के खिलाफ काम किया, मुल्क ने टूटने समेत भारी कीमत अदा की। बदकिस्मती से तारीख से सबक नहीं सीखा, वही गलतियां दोहराई जा रही हैं जिसके तबाह कुन नताइज आते हैं। इमरान खान का सहाफी मेहदी हसन को जेल से सवालों का जवाब। अब ये आप मलिक रियाज की बात सुने, जो नून लीग को यानी कि बिल्कुल लड़ी गया है। मलिक रियाज कहते हैं, आप मेरा कारोबार तबाह नहीं कर रहे, आपके इक़दामात मुल्क की माशी तरक्की को रोक रहे हैं। मैं दोबारा वाज़ेह करता हूं कि अल्लाह ताला की मदद से मैं किसी ताकत के खेल में कठपुतली नहीं बनूंगा। सिद्दीक जान की बात सुने, कहते हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई यकीनी हो गई है। आज भी इनकी रिहाई के ऑर्डर आ सकते हैं। आज केस खत्म हो जाएगा और मुख्तसर फैसला सुनाया जा सकता है। हामिद मीर की बात सुने, कहते हैं, कंपनी की हुकूमत शायरों और सहाफियों को अपने लिए बहुत बड़ा खतरा इसलिए समझती थी कि भगत सिंह जैसे बागी, गालिब, टैगोर और इलामा इकबाल जैसे शायरों से मुतासिर थे। पाकिस्तान में बहुत कम लोग जानते हैं कि इलामा इकबाल ने भगत सिंह को फांसी से बचाने की सर तोड़ कोशिश की थी। अली मोहम्मद खान की बात सुने, कहते हैं, जिस तरह की जबान आज अदालत में इस्तेमाल की गई, ऐसा कभी नहीं देखा। खबर मानिका से सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूँ, 5 साल बाद आपको इद्दत क्यों याद आया? असगर जोया की बात सुने, कहते हैं, जिसको पंजाब का डिप्टी स्पीकर बनाया है वो मुझसे 15,000 वोटों से हार गया है। मैं चैलेंज करता हूं, अगर वो बहावलपुर किसी चौक या मस्जिद में कुरान पर हलफ दे कि वो कामयाब है, मैं अपनी तमाम पटिशन वापस ले लूंगा। सना बुच्चा की बात सुने, कहती हैं, मियां शहबाज शरीफ को चाहिए कि अगले बरस 25 मार्च की छुट्टी देकर 92 का वर्ल्ड कप भी नून लीग के खाते में डाल लें। मोहम्मद जुबैर कहते हैं, शहबाज शरीफ से कोई भी नहीं डरता। जाहिर है जिसके पास कोई पावर ही नहीं, उससे कोई क्यों डरेगा? बैरिस्टर गौहर खान की बात सुने, कहते हैं, इद्दत केस में आज जो कुछ हुआ वो पहले से तयशुदा था। खबर मानिका ने आज इंतहाई बेहुदा जबान इस्तेमाल की। ये गुफ्तगू अदालत के डेकोरम के खिलाफ थी। जज साहब को खबर मानिका को रोक देना चाहिए था, लेकिन नहीं रोका। जज पर दबाव डाला गया कि केस ना सुने और वही हुआ। ये इंसाफ नहीं, ना इंसाफी है, ये इंसाफ का कत्ल है। शेख वकास अकरम कहते हैं, छोटा भाई जनरल कमर जावेद बाजवा के हक में तकरीर करता है, बड़े मियाँ साहब इनकलाबी बनकर उनके खिलाफ तकरीरें करते हैं। ये क्या दोगलापन है? सफवतुल्लाह विर्क की बात सुने, कहते हैं, काजी साहब के अमल से झार झंकार के अलावा कुछ नहीं झलकता, मगर अपने बेमगज खुतबों और बेमतलब चिट्ठियों से पूरी कायनात को मरऊब करना चाहते हैं। उनका मुस्नद तक पहुंच जाना ही निज़ाम इंसाफ की नाकामी और आईन व कानून के लिए खुली नहुसत है। किरदार व अफकार तो बात का मामला है, यहाँ तो बुनियादी शर्मो हया भी मफकूद है। अब ये आप जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का और इमरान रियाज खान की बात सुने। इमरान रियाज कहते हैं, मैं 142 दिन लापता रहा, लेकिन मैं आज भी यहाँ खड़ा हूँ। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जवाब दिया, अल्लाह आपको सेहत दे और अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। हमने बुनियादी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ उठा रखा है। अब इसके बाद सफवतुल्लाह विर्क की एक और बात सुने, कहते हैं, जिस कबूतरबाज की टोटल औकात अपनी देवड़ी में जमा दरबारियों और ख़ानदानी मज़ारों के वोटों से बिला मुकाबला मुंतखब होने की है, उसके बारे में हमारे दौर के बिकाऊ किस्सा ख्वान कौम को कहानियाँ सुनाते हैं कि एटम बम इसने बनाया है। वैसे सलाम है इन साइंसदानों को जिन्होंने अडियाला में नाहक के कैदे मर्द आज़ाद के खौफ से जाती उमरा के इस टखना खोर को अपना पेशवा बनाया है। कट्टों वच्छों के टखने खा जाता है, जबकि मुक्तदरा के कुल पुर्जों के टखने टब्बर समेत चाटता है। अब ये इमरान रियाज खान का जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी से मुकालमा सुने, कहते हैं, सर आपकी अदालत होती तो शायद मैं भी जल्दी आ जाता, लेकिन मैं आज भी वहीं खड़ा हूँ जहाँ उठाए जाने से पहले खड़ा था। शाहिद खकान अब्बासी कहते हैं, ये हुकूमत उतने ही दिन चलेगी जितने दिन लाने वाले चाहेंगे। बैरिस्टर वकील कहते हैं, आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर के होते हुए कोई पाकिस्तान को नहीं तोड़ सकता। ज़ैन कुरैशी की बात सुने, कहते हैं, मुल्क में इतने काबिल लोग मौजूद हैं, ना किसी को एक्सटेंशन मिलनी चाहिए, ना किसी रिटायर्ड अफसर को आगे लाना चाहिए। ये अपनी मर्जी के फैसले करवाना चाहते हैं। रिटायर्ड जजेस की तैनाती का अखलाकी जवाज नहीं बनता। जुबैर अली खान कहते हैं, जज शारिख अर्जमंद इससे पहले अदम एतमाद की दरख्वास्त को मुस्तरद कर चुके हैं। ऐन मौका पर खबर मानिका को बात करने का मौका देना और फिर उनकी बात को जवाज बनाकर फैसला सुनाने से पीछे हट जाने से सब कुछ वाज़ेह है।
اب یہ آپ بات سنیں رانا ثناء اللہ کی، کہتے ہیں اگر ہم نے تحریک انصاف کا مینڈیٹ واپس کر دیا اور تمام قیدی رہا کر دیے تو پھر ہم خود جیلوں میں ہوں گے۔ ملک ریاض حسین کہتے ہیں تاریخ ہم سب کا مستقبل میں ہمارے اعمال کے مطابق فیصلہ کرے گی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ پاکستانی عوام میرے جج بنے اور پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی بحالی کے لیے میرا ساتھ دیں۔ رؤوف حسن کہتے ہیں شہباز شریف اگر شیشے کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ان کو ملکی تاریخ کی سب سے بڑی کالی بھیڑ نظر آئے گی، روز دیکھتے ہوں گے۔ ارشاد بھٹی نے بڑا زبردست یہ ایک جو بات ہے انہوں نے کی ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انہوں نے ساتھ اخبار کا پیس بھی لگایا جس کے اندر لکھا گیا ہے وطن کے ہم رکھوالے ہیں، ہم 28 مئی والے ہیں، نہ جھکے تھے نہ جھکیں گے، ایٹمی قوت بنایا تھا معاشی قوت بنائیں گے۔ تو ارشاد بھٹی بھائی نے جواب دیا ان اشتہاروں سے تو یوں لگ رہا ہے جیسے بھٹو فیکٹری میں نواز شریف شہباز شریف دونوں بھائیوں نے مل کر پہلے ایٹم بم بنایا، پھر چاقی پہاڑوں میں دونوں بھائیوں نے سرنگ کھودی، پھر دونوں بھائی بم کو ٹرک پر لاد کر چاقی لے گئے اور پھر وہاں ایک بھائی نے بم فکس کیا جبکہ دوسرے بھائی نے بٹن دبا کر دھماکے کیے۔ اب یہ فلک جاوید کی بات سنیں، کہتی ہیں قید میں بند خان کی مثال اس اونٹ جیسی ہے جو بیٹھ بھی جائے بھی تو بھی کتوں سے اونچا رہتا ہے۔ نعیم حیدر منجوتا کہتے ہیں خاور منیکا کو آج خصوصی طور پر پلانٹ کر کے لایا گیا اور اس نے بکواس کی، ہم نے جج کو کہا آگے سے روکو لیکن جج نے اسے نہیں روکا۔ یہ وہ تمام تر معاملات ہیں ناظرین گرامی، یہ وہ تمام تر صورتحال ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پچھلے کئی دنوں سے، پچھلے کافی روز سے جس طریقے سے ملک ریاض حسین کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، ان کو بلیک میل کیا جا رہا تھا، ان کو تنگ کیا جا رہا تھا، ان کو کہا جا رہا تھا آپ کے مقدمات ہو جائیں گے، ان کے دفتر کے اوپر چھاپا مارا گیا، جو ان کی جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی، ہر حربہ آزمایا گیا، مگر جو وہ ریاض حسین تھے، ملک ریاض تھے، انہوں نے بڑے واضح اور کھلے الفاظ کے اندر کہا کہ میں کسی سیاسی جوڑ توڑ کا حصہ نہیں بنوں گا، میں کسی کے لیے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال نہیں ہوں گا، آپ جو چاہے کرتے رہیں، آپ جس طریقے سے چاہے جو کام مرضی کرتے رہیں، جتنا بلیک میل کرنا ہے، پریشر میں لانا ہے، دباؤ میں لانا ہے، تنگ کرنا ہے، الجھانا ہے، پریشان کرنا ہے، مقدمات درج کرنے ہیں، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنا ہے، یا مجھے تھانہ کچہری میں ذلیل و خوار کرنا ہے، جو مرضی آپ کے دل میں آتا ہے وہ آپ کر لیجئے، میں کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹنے والا ہوں۔ پھر اب دوسری جانب یہ دیکھ لیجئے کہ ججز جو ہیں انہوں نے کتنی بڑی سکسیس حاصل کی، یعنی کہ جسٹس بابر ستار جو ہیں یہ ان کا بہت بڑا سکسیس ہے، یہ ان کا بہت بڑا کامیابی ہے کہ ایک ایسے شخص کو انہوں نے رہا کروانے میں کامیابی حاصل کر لی کہ جس کے بارے میں پتہ ہی کچھ نہیں چل رہا تھا، جس کے بارے میں کوئی بات کرنا نہیں چاہ رہا تھا، اور جسٹس ستار صاحب نے جو سخت ترین ریمارکس دیے، جس طرح سے انہوں نے اس وقت جو شاعر تھا اس کی جنگ لڑی ہے، تو یقین جانیے کہ اس طرح کی مثالیں پاکستان کے اندر نہیں دیکھنے کو ملتی کہ اس طرح سے عدالت کے پریشر کے اوپر ایک ایسے بندے کو رہا کر دیا جائے کہ جس بندے کو زبردستی اٹھایا گیا ہو، اسے زبردستی غائب کر دیا گیا ہو، اس کو یعنی کہ بالکل ہی منظر پہ ہی نہ آنے دیا گیا ہو، عدالتوں میں اس کو پیش نہ کیا جا رہا ہو۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ بیسیکلی اسی وجہ سے ہوئی ہیں کہ جو جسٹس بابر ستار تھے وہ کھڑے ہو گئے ہیں، انہوں نے سٹینڈ لے لیا ہے، وہ اب کسی کی رعایت نہیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے عمران ریاض خان کے ساتھ بھی مکالمہ کر کے بڑے بہادری والے الفاظ ادا کیے ہیں، انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا عمران ریاض خان کو، انہوں نے ان کو ساتھ دینے کا اعلان کیا، انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بات نہیں، اللہ آپ کو صحت دے، اللہ آپ کو کامیابیاں دے، اور ہم نے حلف اٹھایا ہوا ہے کہ پاکستانی قوم کو انصاف فراہم کریں گے، پاکستانی قوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے، پاکستانی قوم کو آگے لے کر جائیں گے، پاکستانی قوم کی جتنے بھی مسائل انہیں حل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے، ہم نے اس چیز کا حلف اٹھا رکھا ہے۔ تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں۔ پھر آپ یہ دیکھیے کہ اب تو شاید خاقان عباسی نے بھی بڑے واضح الفاظ کے اندر کہہ دیا ہے کہ یہ حکومت تو اتنے ہی دن چلے گی کہ جتنے دن اس حکومت کو لانے والے چلانا چاہیں گے، یعنی کہ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کتنی کمزور حکومت ہے، کتنی کمزور حکومت ہے۔ اور عمران خان یہی کہتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے حکومت نہیں لینی ہے، میں نے اقتدار لینا ہے، میں نے اختیارات لینے ہیں، عوام مجھے سپورٹ کرتی ہے، عوام نے مجھے ووٹ دیے ہیں، میں ڈیل، سمجھوتا، بلیک میلنگ، 2 نمبری، پریشرائز کرنا، میں ان ساری چیزوں سے مبرہ ہو چکا ہوں، آپ لوگ جتنا مجھے تنگ کرنا چاہتے ہیں کر لیجئے، مجھے ڈیتھ سیل میں آپ لوگوں نے رکھا ہوا ہے، آپ اس کے علاوہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں کر لیجئے، لیکن مجھے فرق نہیں پڑنے والا، اور میں انشاءاللہ بہت جلد پاکستانی عوام کے سامنے آؤں گا، پاکستانی عوام کے درمیان میں آؤں گا، پاکستانی عوام کے مسائل حل کروں گا، پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہوں گا، پاکستانی عوام کی امیدیں پوری کروں گا، اور یہ جتنے بھی ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں، جتنا بھی مجھے تنگ کیا جا رہا ہے، جتنا بھی مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے، تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو مجھے توڑ نہیں سکتی، میرا اللہ پر جو یقین ہے اس کو کمزور نہیں کر سکتی، میرا خدا پہ جو بھروسہ ہے اس کو کم نہیں کر سکتی ہیں۔ تو میں تو نہ ڈرنے والا ہوں، نہ جھکنے والا ہوں، نہ کمپرومائز کرنے والا ہوں، نہ ڈیل کرنے والا ہوں، نہ ڈھیل مانگنے والا ہوں، آپ
लोगों ने मेरे साथ जो करना है करते रहिए। हम सबको भी अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमाए, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर करे, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बनाए कि जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करते है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली सदका जारी है तो हमें शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा, और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना कि आप पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। और आखिर में हमेशा की तरह ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज मेगा फैक्ट्स को फॉलो करके हमारी इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा।